मेरी गूंगी बेटी से कोई शादी ना करता। तंग आकर मैं उसे रोज सूरज जिन का पानी पिलाने लगी। एक दिन कमरे से उसकी आवाज आई। मैं गई तो जान निकल गई कि एक जिन साथ। उसने मेज पर से सुबह का अखबार उठा लिया जो राशिद छोड़ गया था। वो अखबार के मुताले में मुनहमिक इस बात से बिल्कुल बेखबर थी कि खिड़की की वो दराज जहां पर रोजीना ने वो तावीज छुपाया था, अचानक उसे उसका मुंह थोड़ा चौड़ा हुआ और उसमें से खून जैसी सुर्ख चीज बहकर निकली। वो खून जैसा मादा किसी छिपकली की तरह दीवार पर रेंगता हुआ छत तक जा पहुंचा, फिर इसी मखसूस अंदाज में आगे खिसक कर ऐन इस जगह आकर ठहर गया जहां पर सईदा बैठी हुई थी। फिर वो एक कतरे में सिमट कर नीचे टपका। सईदा को अपनी कलाई पर पानी जैसी कोई चीज महसूस हुई तो उसने हाथ उठाकर देखा। इसमें से बू आ रही थी, लेकिन कुछ नजर नहीं आ रहा था। वो कतरा तेजी से उसके पूरे बाजू पर फैलकर जज्ब हो चुका था। वो उलझे हुए अंदाज में कुछ देर तक देखती रही, फिर उसने दोबारा अखबार उठा ली। अखबार में हमेशा की तरह चोरी चकारी और मार धाड़ की तस्वीरों और खबरों के सिवा कुछ और न था। एक तरफ एक शख्स की मस्क शुदा लाश की तस्वीर थी। उसे इस तरह की तस्वीर से हमेशा सख्त उलझन होती थी, इसलिए वो कोशिश करती थी कि ऐसी तस्वीरों को देखने से गुरेज ही करे। उस वक्त भी उसकी नज़र इत्तेफाकन ही उस फोटो पर पड़ गई थी। उसने जल्दी से अपनी नजरों का जाविया बदल लिया, लेकिन फिर अचानक ही वो चौंकी। उसने दोबारा इस तस्वीर पर नजर डाली और खौफ से उसका दिल रुकने लगा। उसे वो मस्क शुदा चेहरा हिलता जुलता नजर आने लगा। उसने खुद को यकीन दिलाने की कोशिश की कि वो जो कुछ देख रही है वो महज उसका वहम है, उसका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक भी ना था। लेकिन उसका सारा एतमाद उस वक्त मट्टी के तोते की तरह ढेर हो गया जब उसने वाज़ेह तौर पर इस तस्वीर को हिलते जुलते महसूस किया। उसकी इकलौती सलामत आंख उसे घूर रही थी। उसके मुंह से चीख निकल गई। उसने अखबार को परे फेंक दिया, लेकिन उसे वो तस्वीर अखबार से बाहर निकलकर सामने खड़ी होती हुई महसूस हुई। वो डर कर चीखने चिल्लाने लगी। उसका नाम सईदा था। इस सारी दुनिया में अगर उसका कोई था तो बस उसका शौहर राशिद ही था। वही उसकी पूरी दुनिया था। उसकी कुल कायनात, उसका सब कुछ बस राशिद ही था। सईदा का ताल्लुक एक छोटे से मिडिल क्लास घराने से था। उसका बाप तब मर गया था जब वो छोटी सी थी। उसके बाद उसे उसकी माँ ने पाला था। उसके बाप की एक दुकान थी जो उसकी माँ ने किराए पर दी हुई थी। किराए की मद में उससे इतनी आमदनी हो जाती थी कि वो दोनों माँ बेटियों के लिए काफी हो जाती थी। और फिर ये तो उनकी खुशकिस्मती थी कि किराएदार भी अच्छे मिजाज का नेक फितरत शख्स था, वरना दो बेसहारा औरतों को लूटना भला कौन सा मुश्किल था। अल्लाह ताला ने उन पर ये खास मेहरबानी कर रखी थी जिसकी वजह से वो इज्जत से जिंदगी गुजार रही थी। अब तक तो सब ठीक चल रहा था, लेकिन कोई भी नहीं जानता था कि सईदा की जिंदगी आगे चलकर किन मुश्किलात से दो चार होने वाली है। सईदा जवान हुई तो एक रोज माँ ने दागे मफारकत दे दिया। दिल के दौरे ने उसकी धड़कन हमेशा के लिए रोक दी, लेकिन मरते वक्त उसे इस बात का इत्मीनान जरूर था कि उसने अपनी बेटी को महफूज हाथों में सौंप दिया है। मरने से पहले उसने सईदा की शादी राशिद से कर दी थी। राशिद और सईदा क्लास फेलोज थे, एक साथ पढ़ते थे और पढ़ते पढ़ते कब एक दूसरे को पसंद करने लगे किसी को पता भी ना चला। राशिद अपनी मोहब्बत में सच्चा था, इसलिए इसके बावजूद कि उसकी माँ और बहन इस रिश्ते से खुश न थी, उसने अपने घर वालों को रिश्ते के लिए भेज दिया था। उसकी माँ रोजीना बेगम को सईदा बिल्कुल भी पसंद न आई थी, हालांकि वो लोग खुद भी मिडिल क्लास घराने से ही ताल्लुक रखते थे। मगर रोजीना बेगम के ख्वाब बहुत ऊंचे थे। वो अपने बेटों की शादियां ऐसे घरानों में करना चाहती थी जो बहुत अमीर हों, ताकि वो अपने खानदान में मालदार बहू का भरम मार सकें। लेकिन राशिद ने सईदा को पसंद करके उसका एक ख्वाब तो तोड़ ही दिया था। इसलिए रोजीना बेगम और उसकी बेटी शाहीना ने राशिद की जिद पर हार मानकर सईदा को अपनी फैमिली का हिस्सा तो बना दिया था, लेकिन उसे खुले दिल से कबूल नहीं किया था। शादी के बाद रोजीना बेगम बीमारी का बहाना बनाकर लंबी लेट गई थी और घर की सारी जिम्मेदारियां सईदा के सर पर डाल दी थी। मुलाजमा के होने के बावजूद भी रोजीना बेगम की कोशिश होती थी कि वो सारा काम सईदा से ही करवाएं। ऊपर से शाहीना भी हर रोज अपने मियाँ और बच्चों के साथ आधमकती थी और उसकी खातिरें करते करते सईदा का जिस्म चूर चूर होने लगता। लेकिन इतने बुरे सलूक के बावजूद भी सईदा के सब्र व तहम्मुल में कोई दरार न आई थी। वो अपने शौहर से भी इस सब की शिकायत नहीं लगाती थी, लेकिन राशिद को अपने छोटे भाई साजिद से सब कुछ मालूम होता रहता था कि घर में उसकी बीवी से क्या सलूक रवा रखा जाता था।
साजिद को अपनी ये कमगो और साबिर और शाकिर भाभी अपनी बहन की तरह लगती थी और वो उसका साथ देने की हद्दुल इम्कान कोशिश करता रहता था। वक्त गुजरता गया और सईदा 2 बच्चियों की माँ बन गई और ये बात रोजीना बेगम के मिजाज पर और ज्यादा नागवार गुजरी थी कि उसके बेटे को लड़का नहीं हुआ था। सईदा अब तीसरी बार माँ बनने वाली थी और ये इल्म होते ही रोजीना बेगम के ताने और जली कटी बातें शुरू हो गई थी। इस वक्त भी सईदा किचन में खाना बना रही थी और रोजीना बेगम शाहीना को अपने पास बिठाकर अपनी पाटदार आवाज में कह रही थी, देखना शाहीना, ये मनहूस इस बार भी बेटी ही लेकर आएगी। अरे जाने वो कौन सी मनहूस घड़ी थी जब मैं इसे ब्याह कर लाने पर राजी हो गई थी। क्या हो जाता अगर राशिद की सबा से शादी हो जाती? अरे 3 बेटे पैदा किए हैं उसने वसी से शादी के बाद, और एक ये मनहूस है जिसने आते ही मेरा घर भर दिया है बेटियों के ढेर ला ला कर। अरे मेरे बेटे को खा गई है ये मनहूस, ऊपर से इसका खून चूसने के लिए ये इन मनहूस मारी जोंकों को पैदा किए जा रही है। मेरा बेटा तो इनको ब्याहते ब्याहते ही बूढ़ा हो जाएगा। शाहीना माँ की बात पर सर हिलाते हुए उसे हलाशेरी दे रही थी। फिर कुछ सोचकर वो चौंक गई। उसने माँ की तरफ देखकर उसे चुप होने का इशारा किया। फिर बाहर देखने लगी कि कहीं सईदा तो नहीं है आसपास। अपनी तसल्ली करने के बाद उसने माँ की तरफ झुककर सरगोशियाना अंदाज में कहा, अरे अम्मा, थोड़ी देर खामोश तो हो जाओ। ऐसी तरकीब आई है जहन में कि सांप भी मर जाएगा और लाठी भी नहीं टूटेगी। रोजीना बेगम ने उसको मुतजस्सिस अंदाज में देखते हुए पूछा, ऐसी क्या तरकीब है तेरे दिमाग में? शाहीना ने कहा, बताऊंगी पर अभी नहीं, बाहर चलकर बात करते हैं। किसी ने सुन लिया तो मुश्किल खड़ी हो जाएगी। उसकी बात पर रोजीना बेगम फौरन ही बाहर जाने के लिए तैयार हो गई। दोनों ने अपनी अपनी चादर संभाली और मार्केट जाने के बहाने घर से निकल खड़ी हुई। एक होटल के सामने रिक्शा रोककर वो दोनों नीचे उतर गईं। थोड़ी देर बाद चाय के कप सामने रखकर वो दोनों सरगोशियाना लहजे में कुछ कह रही थी। जैसे जैसे शाहीना अपनी माँ के कान में कोई बात बता रही थी, रोजीना बेगम के चेहरे पर मायने खेज से मुस्कुराहट उभर रही थी। शाहीना की बात सुनने के बाद रोजीना बेगम अस्बात में सर हिलाते हुए उसे उठने का इशारा करने लगी। उस दिन तो वो दोनों वहीं से घर वापस आ गईं, लेकिन अगले दिन वो फिर मार्केट जाने का बहाना करके निकल खड़ी हुई। रिक्शे के जरिए वो अंदरूने शहर के गुंजान आबाद इलाके में पहुंचकर उतर गईं। वो एक गंदे और गलीज से मोहल्ले के दरवाजे पर दस्तक देकर अंदर पहुंच गईं। अंदर एक नीम अंधेरे और बदबूदार कमरे में एक सब्ज पोशाक पहने हुए एक अधेड़ उम्र आदमी बैठा हुआ था। उसकी आंखें सुरमे की दुकान मालूम होती थी। बाल बड़े बड़े एक दूसरे से उलझे हुए थे और इससे शदीद बू आ रही थी। उसके सामने आग जल रही थी, साथ ही कुछ हड्डियां वगैरह भी रखी हुई थी। वो शख्स आंखें बंद किए कुछ पढ़ रहा था और साथ ही हर थोड़ी थोड़ी देर के बाद जोर से अपने सर को भी हिलाते हुए हक हक का नारा बुलंद करने लगता था। वो दोनों सहमी हुई सी वहां एक तरफ होकर बैठ गईं। चंद लम्हों बाद उस शख्स ने आंखें खोल दी और उन दोनों को घूरते हुए पूछा, हाँ भाई बताओ क्या मसला है? शाहिना ने रोजीना बेगम को बात करने का इशारा किया तो वो बोली, बाबा जी, हम बड़ी आस और उम्मीद लेकर आपके पास आए हैं। हमारा काम सिर्फ आप ही कर सकते हैं। बाबा जी ने मगरूर अंदाज में सर हिलाते हुए कहा, काम की बात करो बुढ़िया, क्या चाहती हो? उसके बोलने के अंदाज पर रोजीना बेगम को बुरा तो बहुत लगा, मगर वो अपनी नागवारी को खुशामदी मुस्कुराहट में छुपाते हुए बोली, बाबा जी, हम अपनी बहू से बहुत तंग आए हुए हैं। बस बेटियों की लाइनें ही लगाए हुए हैं वो। मैं चाहती हूँ कि मेरे बेटे को भी औलादे नरीना हो, पर वो मनहूस मारी तो बेटियां ही पैदा किए जा रही है। ऊपर से उसने जाने क्या घोल कर पिलाया है मेरे बच्चे को कि उसके खिलाफ कुछ सुनने को तैयार ही नहीं था। इसलिए हम दोनों आपके पास आई हैं ताकि इससे किसी भी तरह हमारी जान छुड़वाएं। उस आदमी ने गौर से उन्हें देखते हुए कहा, अच्छा काम हो जाएगा तुम्हारा, लेकिन पैसा खर्च करना पड़ेगा और बहू और उसकी माँ का नाम भी बताना पड़ेगा। रोजीना बेगम ने जल्दी से सर हिलाते हुए कहा, जी पैसे की आप फिक्र ना करें, जितने भी देने होंगे मैं दे दूंगी। उस बाबा ने घुटने के नीचे दबी हुई नोटबुक निकाली और उसमें दोनों का नाम लिखकर एक तावीज बनाकर उसे लपेटा। फिर वो रोजीना के हवाले करते हुए कहा, ये तावीज बहू के कमरे में ऐसी जगह रखना जहाँ पर उसकी नजर ना पड़े। उसके असर से तुम्हारी बहू ऐसी पागल हो जाएगी कि तुम्हारा बेटा उसे तलाक देने पर मजबूर हो जाएगा। रोजीना बेगम ने बड़ी अकीदत से वो तावीज पकड़ लिया और पैसे उसे थमाकर वो उठ खड़ी हुई। उस दिन वो दोनों माँ बेटी बहुत खुश थीं। घर आकर रोजीना बेगम ने वो तावीज मौका देखकर सईदा के कमरे में छुपा दिया। अब वो दोनों बेचैनी से कुछ होने की मुंतजिर थे। उस रात से सईदा बहुत बेचैन थी। उसे नींद नहीं आ रही थी।
बार बार ऐसा लगता जैसे उसके आस पास कोई मौजूद है और उसे घूर घूर कर देख रहा है। वो आंखें खोलकर इर्द गिर्द देखती तो उसे कोई नजर ना आता। दूसरे दिन सईदा अपने कमरे में अकेली थी। वो खाना अपनी सास के हुक्म पर अलग से अपने कमरे में ही खाती थी। उसकी दोनों बेटियां स्कूल गई हुई थी। राशिद ऑफिस में था, इसलिए वो बहुत अकेलापन महसूस कर रही थी। उसका दिल चाह रहा था कि वो रोजीना के पास जाकर बैठे और उनसे कुछ बातें करे, लेकिन इस बात से भी अच्छी तरह वाकिफ थी कि वो उससे बातें करना तो दूर की बात है, उसकी शक्ल तक देखना पसंद नहीं करती थी। इसलिए दिल महसूस कर वो वहीं बैठी रह गई। उसने मेज पर से सुबह का अखबार उठा लिया जो राशिद छोड़ कर गया था। वो अखबार के मुताले में मुनहमिक इस बात से बिल्कुल बेखबर थी कि खिड़की की वो दराज जहाँ पर रोजीना ने वो तावीज छुपाया था, अचानक से उसका मुंह थोड़ा चौड़ा हुआ और उसमें से खून जैसी सुर्ख चीज बहकर बाहर निकली। वो खून जैसा मादा किसी छिपकली की तरह दीवार पर रेंगता हुआ छत तक जा पहुंचा, फिर इसी मखसूस अंदाज में आगे खिसक कर ऐन उस जगह आकर ठहर गया जहां पर सईदा बैठी हुई थी। फिर वो एक कतरे में सिमट कर नीचे टपका। सईदा को अपनी कलाई पर पानी जैसी कोई चीज महसूस हुई तो उसने हाथ उठाकर देखा। उसमें से बू आ रही थी, लेकिन कुछ नजर नहीं आ रहा था। वो कतरा तेजी से उसके पूरे बाजू पर फैलकर जज्ब हो चुका था। वो उलझे हुए अंदाज में कुछ देर तक देखती रही, फिर उसने दोबारा अखबार उठा ली। अखबार में हमेशा की तरह चोरी चकारी और मार धाड़ की तस्वीरों और खबरों के सिवा कुछ और न था। एक तरफ एक शख्स की मस्क शुदा लाश की तस्वीर थी। उसे इस तरह की तस्वीर से हमेशा सख्त उलझन होती थी, इसलिए वो कोशिश करती थी कि ऐसी तस्वीरों को देखने से गुरेज ही करे। उस वक्त भी उसकी नज़र इत्तेफाकन ही उस फोटो पर पड़ गई थी। उसने जल्दी से अपनी नज़रों का जाविया बदल लिया, लेकिन फिर अचानक ही वो चौंकी। उसने दोबारा इस तस्वीर पर नजर डाली और खौफ से उसका दिल रुकने लगा। उसे वो मस्क शुदा चेहरा हिलता जुलता नजर आने लगा। उसकी इकलौती सलामत आंख उसे घूर रही थी। उसके मुंह से चीख निकल गई। उसने अखबार को परे फेंक दिया, लेकिन उसे वो तस्वीर अखबार से बाहर निकलकर सामने खड़ी होती महसूस हुई और डर कर चीखने चिल्लाने लगी। उसकी चीखने की आवाज रोजीना बेगम और मुलाजमा शहनाज दोनों ने ही सुनी थी, लेकिन रोजीना बेगम सुनी अनसुनी करके अपने कमरे में चली गई और मुलाजमा सईदा के कमरे की जानिब भागी। उसने सईदा को एक तरफ खड़े होकर चिल्लाते देखा तो घबराकर पूछने लगी, बीबी जी क्या हुआ, क्यों चीख रही हैं आप? सईदा ने खौफजदा आवाज में कहा, शहनाज वो अखबार, वो लाश की तस्वीर। उससे बोला नहीं जा रहा था। शहनाज ने नासमझी से उसे देखा, फिर झुककर अखबार उठाने लगी। उसमें तो ऐसा कुछ खास नहीं था। उसने कहा, बीबी जी आप शायद अखबार में छुपी हुई किसी तस्वीर को देखकर डर गई हैं। डरे मत, मैं इसे डस्टबिन में फेंक देती हूँ। सईदा बेबसी से उसे देखती रह गई। शहनाज ने अखबार को तोड़ मोड़ कर टोकरी में फेंक दिया था, लेकिन वो अपनी मालकिन के इस तरह के रद्द-ए-अमल पर उलझ गई थी। सईदा खुद भी हैरान थी कि उसे अचानक ही ऐसा क्यों लगने लगा। शहनाज बाहर चली गई। थोड़ी देर बाद वो दोबारा अंदर आ गई और उसने सईदा से कहा, बीबी जी मैले कपड़े हों तो धोने के लिए दे दें, मैं मशीन लगाने जा रही हूँ। सईदा उठकर मैले कपड़े निकालने लगी। राशिद के कपड़े निकालने के बाद उसने अपने कपड़े निकाले तो एक बार फिर उसके पैरों तले से जमीन खिसक गई, क्योंकि उसके कपड़े जगह जगह से जले हुए थे। उसे इस तरह सख्त वहशत ज़दा अंदाज में कपड़े देखते देखते शहनाज ने कहा, क्या हुआ बीबी जी, कपड़े दे दें? सईदा ने पलटकर उसे कपड़े दिखाते हुए रूहान से अंदाज में कहा, शहनाज ये मेरे कपड़े, ये कपड़े तो देखो किस तरह जले हैं, ये पता नहीं कैसे जल गए हैं, किसने जलाए हैं? शहनाज ने अजीब सी नजरों से उसे देखकर कपड़े हाथ में लेते हुए कहा, बीबी जी आपको क्या हो गया है? कपड़े तो कहीं से भी जले हुए नजर नहीं आ रहे, फिर आप ऐसा क्यों कह रही हैं? सईदा ने चौंक कर कपड़ों को देखा। अब वो बिल्कुल ठीक और सही सालिम नजर आ रहे थे। कहीं से भी जले हुए कपड़े का शायबा तक नजर नहीं आ रहा था। शहनाज ने कपड़े उठाते हुए उसे हमदर्दी से देखते हुए कहा, बीबी जी शायद आपकी नींद पूरी नहीं हुई, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। मेरी माने तो सो जाएं और अच्छी तरह से अपनी नींद पूरी करें, इससे आपकी तबीयत बेहतर हो जाएगी। शहनाज तो ये मशवरा देकर बाहर चली गई, लेकिन सईदा परेशान सी होकर अपने बेड के किनारे बैठ गई। शहनाज कपड़े जमा करने के बाद मशीन में डालने के लिए आने लगी तो रास्ते में उसका रोजीना बेगम से सामना हो गया।
اس نے سرسری سے لہجے میں کہا۔ کہاں تھی تم؟ اتنی دیر ہو گئی ہے۔ شہناز نے ادھر ادھر دیکھ کر رازدارانہ لہجے میں کہا، بی بی جی، چھوٹی بی بی جی کو پتہ نہیں کیا ہوا ہے، بڑی بڑی عجیب عجیب سی باتیں کیے جا رہی ہیں۔ روزینہ بیگم نے چونک کر کہا، کیا مطلب؟ کیسی باتیں؟ شہناز نے بتایا، چھوٹی بی بی جی پہلے تو اخبار میں کچھ دیکھ کر خوف زدہ ہو کر چلانے لگی، اور ابھی کچھ دیر پہلے کپڑے لینے گئی تو کپڑے دیکھ کر پاگلوں کی طرح کہنے لگی کہ کسی نے ان کے کپڑے جلا دیے، حالانکہ وہ کپڑے بالکل ٹھیک ٹھاک تھے، پر اللہ جانے ان کو کیا ہو گیا ہے جو وہ ایسی بہکی بہکی سی باتیں کر رہی ہیں۔ روزینہ بیگم کے ہونٹوں پر دبی دبی سی مسکراہٹ آئی، لیکن اس نے فوراً ہی اپنے تاثرات کو بدل دیا۔ وہ مصنوعی فکرمندی سے بولی، بہو بیگم کے آثار تو سارے پاگل پن کی طرف ہی اشارہ کر رہے ہیں۔ شہناز نے اس کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے کہا، ہاں بی بی جی، آپ صاحب سے کہیں چھوٹی بی بی کو کسی ڈاکٹر کو دکھائیں۔ روزینہ بیگم نے منہ بناتے ہوئے کہا، اچھا اچھا، اب زیادہ سیانہ پن جھاڑنے کی ضرورت نہیں، جاؤ جا کر کپڑے دھو لو، ابھی کھانا بھی بنانا ہے۔ شہناز خاموشی سے سر جھکا کر چلی گئی۔ روزینہ بیگم کے ہونٹوں پر زہریلی سی مسکراہٹ نظر آنے لگی۔ راشد گھر آیا تو اسے گھر کی فضا میں خاصی گھٹن سی محسوس ہونے لگی۔ اگرچہ گھر کا ماحول اس کے اور اس کی بیوی کے لیے کبھی بھی سازگار نہیں رہا تھا، لیکن پھر بھی آج وہ کچھ عجیب سی اور الگ کیفیت محسوس کر رہا تھا۔ ماں کو سلام کر کے وہ اپنے کمرے میں چلا آیا۔ سیدہ بیٹھ کے ایک کونے میں سمٹی سمٹائی سی بیٹھی تھی، اس کے گالوں پر آنسوؤں کے نشان تھے۔ راشد نے ایک نظر اس پر ڈالی اور پھر ایک گہری سانس لیتا ہوا اس کے پاس بیٹھ گیا۔ اس نے سیدہ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا، اماں نے پھر کچھ کہا تم سے؟ سیدہ نے گمسم سے انداز میں اس کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں نظر آتی بے بسی اور اداسی نے تڑپ کر رہ جانے پر مجبور کر دیا۔ اس نے سیدہ کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے دوبارہ پوچھا تو وہ سسک سسک کر رو پڑی۔ اس نے آج جو کچھ ہوا تھا وہ سب کچھ اسے بتا دیا۔ راشد خود بھی پریشان ہو گیا تھا۔ یہ سارے واقعات سن کر اسے اس مسئلے کا صرف یہ ایک حل نظر آیا کہ وہ سیدہ کو کسی اچھے ڈاکٹر کو دکھائے، لیکن جب اس نے کھانے کی ٹیبل پر یہ بات اپنے گھر والوں کو بتائی تو روزینہ بیگم نے سخت مخالفت کی۔ اب یہ سب کرنے کی کیا تک ہے راشد؟ کب تک اس پاگل ذہنی مریض عورت کے ساتھ نبھا کرو گے؟ میری مانو تو اسے چلتا کرو اور کر لو دوسری شادی۔ ارے تمہیں کیا کوئی لڑکیوں کی کمی ہے؟ راشد کو بھی یہ سن کر سخت غصہ آ گیا۔ اس نے کہا، یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں ماں، میں اسے کیسے چھوڑ دوں؟ شادی کو 10 سال ہو چکے ہیں، میری 2 بیٹیاں ہیں اور سیدہ میرے تیسرے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ اس تمام عرصے میں اس نے میری اور آپ سب کی اس قدر خدمت کی ہے، اور اس کے باوجود آپ کہہ رہی ہیں کہ میں اسے چھوڑ دوں؟ افسوس ہے ماں پر۔ وہ یہ کہہ کر غصے سے اٹھ گیا اور اپنے کمرے میں آ گیا۔ روزینہ بیگم بھناتی رہ گئی۔ اگلے روز راشد نے سیدہ کو ڈاکٹر کو دکھایا اور یہ ڈاکٹر نے مختلف ٹیسٹ اور ایکس رے کے بعد سیدہ کو دماغی طور پر بالکل صحت مند قرار دے دیا۔ راشد سخت پریشان تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اگر سیدہ کو کوئی دماغی مسئلہ نہیں ہے تو اسے وہ سب کچھ کیوں نظر آتا ہے اور اس کی کیا وجہ ہے۔ وہ اس وقت بھی اپنے آفس میں پریشانی کی حالت میں بیٹھا یہی کچھ سوچ رہا تھا جب وقار کی آمد کی اطلاع ملی۔ حافظ وقار یونس اس کا کالج فیلو تھا اور کالج کے بعد بھی وہ دونوں ایک دوسرے سے ملتے جلتے رہتے تھے۔ راشد اس سے بہت خوش دلی سے ملا، لیکن اس کی پریشانی وقار کی نظروں سے پوشیدہ نہ رہ سکی۔ اس نے راشد سے سب کچھ معلوم کر لیا۔ پھر وہ کچھ دیر تک سوچتا رہا۔ اس کے بعد اس نے ایک چھوٹی سی بوتل میں پانی منگوایا اور زیر لب کچھ پڑھ کر دم کرنے لگا۔ اس کے بعد اس نے وہ بوتل راشد کے حوالے کرتے ہوئے کہا، اس پانی پر میں نے قرآن مجید کی آیات پڑھ کر دم کی ہیں۔ اگر بھابھی کو کوئی دماغی مرض نہیں ہے تو پھر ان سب چیزوں کی ایک ہی وجہ ہے، یا تو ان پر کوئی آسیبی سایہ مسلط ہو گیا ہے یا پھر ان پر کسی نے جادو وغیرہ کیا ہے۔ جو بھی ہے اس کا پتہ اس پانی سے لگ جائے گا۔ یہ پانی اپنے کمرے میں چھڑک دینا۔ اگر جادو ہوا تو جہاں کہیں بھی جس چیز پر کیا گیا ہے وہاں سے بدبو اٹھے گی، وہاں کی تلاشی لے کر وہ چیز میرے پاس لے آنا۔ راشد کو یہ سب بہت عجیب لگ رہا تھا، لیکن اس نے آخری راستے کے طور پر بوتل پکڑ لی۔ گھر پہنچ کر اس نے بوتل بریف کیس سے نکالی ہی تھی کہ اسے سیدہ کی حالت غیر ہوتی نظر آئی۔ اس کو لیبر پین شروع ہو گئے تھے۔ وہ بوتل کو الماری میں رکھ کر سیدہ کو لے گیا اور اسپتال روانہ ہو گیا۔ گھر والوں میں سے صرف ساجد ہی اس کے ساتھ آیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر ایک خوبصورت سی بچی کو گود میں اٹھائے لے آئے۔ راشد کو وہ دل و جان سے قبول تھی، لیکن وہ جانتا تھا کہ اس کے ماں باپ کے لیے وہ کسی طور بھی قابل قبول نہیں ہوگی، اور حسب توقع روزینہ بیگم نے یہ خبر سنتے ہی کھڑاک سے فون بند کر دیا۔ اسے اب سیدہ اور اس کی بیٹیوں کی شکل سے بھی نفرت ہو گئی تھی۔
वक्ती तौर पर राशिद सब भूल भाल कर सईदा और अपनी नौज़ायदा बेटी की देखभाल में लग गया, जिसका नाम उन्होंने फारिया रखा था। फारिया बड़ी खूबसूरत और प्यारी बच्ची थी, लेकिन उसकी कोई खूबी भी दादा दादी का पत्थर दिल ना पिघला सकी। घर वापस आने के बावजूद उन दोनों ने उसे गोद में लेना तो दूर की बात, देखने की भी जहमत ना की थी। रोजीना बेगम ने फिर से राशिद पर दूसरी शादी के लिए दबाव डालना शुरू कर दिया था, क्योंकि सईदा को फिर से अजीबोगरीब चीजें नजर आने लगी थी। वो कोई और देख नहीं पाता था। इस बार उनकी शिद्दत ज्यादा थी। चंद दिन गुजरने के बाद राशिद को वकार की बात याद आई। उसने अलमारी से वो बोतल तलाश की और सईदा की गैर मौजूदगी में कमरे के चारों कोनों में छिड़क दी। थोड़ी देर बाद उसे शदीद बदबू का एहसास हुआ। उसका दिल धड़कने लगा, जाने पर्दा गैर से कहाँ ज़हूर में आने वाला था। चंद लम्हों के बाद उसे अंदाजा हो गया कि बदबू किस सिमत से आ रही है। वो उस बू का पीछा करते हुए अलमारी के एक टूटे हुए कोने में ठंडे हुए कागज तक पहुंच गया। उसने कागज खोल कर देखा। उसमें सईदा और उसकी माँ के नाम के साथ कुछ अजीबोगरीब अल्फाज नजर आ रहे थे। उसने कागज लिया और उसी वक्त वकार की तरफ रवाना हो गया। वकार उसे अपने घर पर मिल गया। उसने कागज उसे दिखाया तो वो परेशानी से बोला, यार राशिद, भाभी पर तो किसी ने काला जादू करवाया हुआ है। उन्हें ये सब कुछ इसी वजह से नजर आ रहा है। वकार ने कुरान मजीद पढ़ा हुआ पानी दिया और वो तावीज किसी नहर या पानी की खाई में फेंकने को कह दिया। पढ़ा हुआ पानी पीने के बाद सईदा की हालत में तेजी से सुधार आने लगा। रोजीना बेगम ये सब देखकर खौल रही थी, लेकिन कुछ कर नहीं सकी। अलबत्ता उनका सुलूक रोज बरोज बुरा होता गया। तंग आकर राशिद ने अलहदा घर ले लिया और अपनी बीवी और बेटियों को लेकर उसमें शिफ्ट हो गया। वक्त गुजरता गया और फारिया बड़ी होती गई। वो बहुत खूबसूरत और प्यारी थी, लेकिन जब वो कुछ बड़ी हुई तो राशिद और सईदा को अंदाजा हुआ कि फारिया बोल नहीं सकती, वो गूंगी थी। राशिद ने उसका इलाज कराने की भी कोशिश की, लेकिन सब बेसूद रहा। हर तरफ से आजिज आकर राशिद ने वकार से इस बात का जिक्र किया। वकार ने कुछ किताबों की वर्क गर्दानी करने के बाद ये इंकशाफ किया कि फारिया की इस हालत की वजह भी वही तावीज़ था जिसमें काले जादू की कोई इबारत लिखी हुई थी। वो जादू अगरचे सिर्फ सईदा पर किया गया था, लेकिन सईदा चूंकि उस वक्त हमल से थी, इसलिए उस जादू से फारिया भी बराह रास्त मुतासिर हुई थी। इस जादू की वजह से ही फारिया की जबान बंदी हो गई थी और वो बोलने की सलाहियत से महरूम हो गई थी। राशिद ये सब सुनकर टूट सा गया। वो सिसक सिसक कर रोने लगा। फारिया अब जवान हो चुकी थी। उसके लिए रिश्ते आते थे, लेकिन ये देख कर कि वो गूंगी है, वो कभी ना आने के लिए वापस लौट जाते। दरवाजे के पीछे खड़ी सईदा भी वो सब सुन चुकी थी। वो किसी बात का ख्याल किए बगैर वकार के पैरों में बैठ गई और रोते हुए कहने लगी, वकार भाई, जहाँ इतनी मदद की है आपने, वहाँ पर एक और एहसान कर लें। मेरी फारिया को किसी तरह इसकी आवाज़ वापस लौटा दें। मेरी बेटी का रिश्ता नहीं हो रहा, कोई इससे शादी नहीं कर रहा। खुदा के लिए कुछ करें, हमारी मदद करें। हाफिज वकार बेबसी से उन दोनों को रोते हुए देख रहा था। उसने नीचे झुककर सईदा के सर पर हाथ रखते हुए कहा, सईदा भाभी, फारिया मेरी भी बेटी ही है। अगर मेरे बस में होता तो उसके लिए सब कुछ कर गुजरता, लेकिन मैं एक आम सा इंसान हूँ जिसे बहुत थोड़ा सा इल्म हासिल है। मैं उसकी आवाज़ वापस लाने के लिए अपनी जान भी देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं कुछ भी नहीं कर सकता। हाँ, एक रास्ता है। राशिद ने बेचैनी से पूछा, कैसा रास्ता? वकार ने कहा, इससे पहले भी एक लड़की के साथ ऐसा ही मसला हुआ था। जादू के इलाज के सिलसिले में सूर्य जिन से बहुत मदद मिली थी। आप भी रोज रात के वक्त 3 बार सूर्य जिन पढ़कर पानी पर दम करें और फिर वो पानी फारिया बेटी को पिला दें। अल्लाह ने चाहा तो वो बोलने लग जाएगी। सईदा ने वकार को शुक्रगुजार नजरों से देखते हुए कहा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया वकार भाई, मैं आपका यह एहसान जिंदगी भर याद रखूंगी। वकार तो थोड़ी देर बाद चला गया और सईदा ने उसी रात बावजू होकर बहुत ही एहतमाम और एहतराम के साथ सूर्य जिन पढ़ना शुरू की और एक प्याला पानी का भर कर अपने पास रख लिया और सूर्य जिन पढ़कर उस पर दम करने लगी। 3 बार पढ़ने के बाद उसने वो प्याले पर दम कर दिया और उसे लेकर फारिया के पास पहुंची, जो उस वक्त एक रिसाला उठाए उसकी तस्वीरें देख रही थी। सईदा को देखकर वो उठकर बैठ गई। उसे इस तरह मुअद्दबाना अंदाज में बैठते देखकर सईदा को उस पर बहुत प्यार आया। उसकी ये सबसे छोटी बेटी बहुत ही सादतमंद और बाअदब थी। उसने उसे पानी पिलाते हुए कहा, बेटी, ये पानी पी लो। मैंने इस पर अल्लाह का कलाम पढ़कर दम किया है। इसे पीने से इंशाअल्लाह जल्द ही तुम्हारी ज़बान के आगे मौजूद रुकावट ख़त्म हो जाएगी और तुम भी बाकी सब की तरह ही बोलने लगोगी। फारिया की आंखें चमक उठी। उसके दिल में भी जाने कब से ये हसरत ही थी कि वो भी औरों की तरह ही सबके साथ हंसे बोले, लेकिन उसका गूंगापन रुकावट बन जाता था।
اس نے بڑی عقیدت سے پانی لے کر پیا تو سیدہ اس کی پیشانی چوم کر باہر چلی گئی۔ فاریہ پھر سے رسالہ کھول کر بیٹھ گئی۔ سیدہ 6 دن سے اسے یہ پانی پلا رہی تھی اور آج 7واں دن تھا۔ ابھی تک اسے فاریہ کی حالت میں کوئی تبدیلی ہوتی نظر نہ آئی، لیکن وہ مطمئن تھی کہ کلام پاک کی برکت سے اس کی بیٹی کو شفا ضرور ملے گی۔ فاریہ نے حسب معمول پانی پی لیا اور سیدہ کے جانے کے بعد بیڈ شیٹ کی پشت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ بول نہ سکنے کے باوجود اس نے لکھنا پڑھنا سیکھ لیا تھا اور اس کو کتابیں پڑھنے کا جنون تھا، خاص طور پر کہانیاں جو اسے بہت پسند تھی۔ اس وقت بھی وہ ایک کہانی کے مطالعے میں مصروف تھی کہ اسے کھڑکی پر کھٹکے کی آواز سنائی تھی۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا، کھڑکی کا ایک پٹ کھلا ہوا تھا اور ہل رہا تھا۔ اس نے سوچا شاید ہوا سے ہل رہا ہے، اس لیے اٹھ کر اسے بند کرنے کے بعد وہ دوبارہ بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ دوبارہ کھڑکی کھل گئی۔ اس نے جھنجھلا کر اٹھ کر پھر وہ بند کی۔ وہ بیٹھ پر آئی تو اس کی نظر برابر میں جھولنے والی کرسی پر پڑی اور یہ دیکھ کر وہ ہکی بکی رہ گئی کہ وہاں پر ایک نوجوان بیٹھا بڑے مزے سے کرسی جھلانے میں مصروف تھا۔ اسے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اپنی طرف دیکھتے پا کر وہ مسکرایا۔ اس کی مسکراہٹ میں کوئی ایسی بات ضرور تھی جس نے فاریہ کے دل سے سارا خوف و ڈر مٹا دیا۔ فاریہ بول تو نہیں سکتی تھی، اس لیے وہ سوچنے لگی کہ یہ کون ہے اور رات کے اس پہر میرے کمرے میں کیوں آیا ہے۔ لیکن وہ اس وقت شدت حیرت سے اچھل پڑی جب اس نے نوجوان کو یہ کہتے سنا، تمہارا خیر خواہ ہوں اور تمہاری مدد کرنے کے واسطے بلایا گیا ہوں۔ فاریہ کو تو سکتہ طاری ہو گیا۔ وہ منہ کھولے سوچنے لگی کہ بھلا کوئی کسی کی سوچ بھی پڑھ سکتا ہے۔ نوجوان نے پھر کہا، ارے بھائی اتنا حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں تو تمہیں یہ بھی بتا سکتا ہوں کہ کل دوپہر اور پرسوں شام میں تم نے کیا کھایا تھا۔ فاریہ کو یہ نوجوان کافی دلچسپ لگا، شاید اس لیے بھی کہ اب تک اسے ہر کسی کو اشاروں یا کاغذ قلم کے ذریعے ہی اپنی بات سمجھانی پڑتی تھی۔ یہ واحد آدمی تھا جو بنا بولے ہی اس کی بات سمجھ رہا تھا۔ نوجوان نے کہا، میں آدمی نہیں ہوں لڑکی، خواہ مخواہ ہی مجھے اپنا ہم جنس نہ بنا لینا۔ فاریہ کو ہنسی آ گئی، وہ لڑکا بھی مسکرا دیا۔ اس نے اپنی جیب میں پڑی ہوئی ایک پڑیا نکالی اور اسے دیتے ہوئے بولا، ویسے تو تمہاری سوچ بھی سمجھ میں آ رہی ہے، لیکن میں جس چیز کے لیے آیا ہوں میرا خیال ہے وہ بھی تم تک پہنچا ہی دوں۔ یہ پڑیا لو اور اس میں موجود دوائی کو پانی کے ساتھ پھانک لو، چند لمحات میں ہی تمہاری زبان بھی فراٹے بھرنے لگے گی۔ فاریہ نے کچھ حیرت اور ناسمجھی سے اس پڑیا کو پکڑ لیا۔ اندر پھکی جیسی کوئی چیز تھی۔ وہ ہچکچاتے ہوئے اسے دیکھنے لگی۔ اس نوجوان نے کہا، پریشان مت ہو، کوئی زہر نہیں لایا، تمہارے لیے شفا ہے، کھا لو۔ اس کی باتوں سے متاثر ہو کر فاریہ نے وہ دوائی منہ میں انڈیل دی اور اوپر سے پانی پی لیا۔ ایک لمحے کے بعد ہی اسے محسوس ہونے لگا کہ اس کا منہ جل رہا ہے۔ پھر اسے اپنی زبان کھچتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ تکلیف سے چلائی، کیا کھلا دیا ہے تم نے مجھے؟ نوجوان تھوڑی تلے ہتیلی دھرے اسے مسکراتی ہوئی نظروں سے دیکھنے لگا۔ اس کے اس طرح دیکھنے پر فاریہ کو غصہ آ گیا۔ ایک تو نہ جانے کیا کھلا کر میرا منہ جلا دیا ہے، اوپر سے دانت نکال رہا ہے۔ اس نے غصے سے سوچتے ہوئے ہاتھ میں پکڑا گلاس اسے دے مارا، لیکن یہ دیکھ کر وہ ششدر رہ گئی کہ وہ گلاس درمیان میں ہی ہوا میں معلق ہو گیا اور پھر آہستہ سے سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا گیا۔ بھائی بڑی ناشکری مخلوق ہو تم، آدم کی اولاد بھی، ایک تو تمہیں گونگے پن سے نجات دلاتی، اوپر سے مجھ پر ہی حملہ کر رہی ہو۔ اس کی بات پر فاریہ چونک گئی۔ گونگے پن سے نجات؟ کیا مطلب؟ اس نے بے ساختہ کہا اور پھر ٹھٹک گئی۔ اس کے چہرے پر بے تحاشا خوشیاں بکھر گئیں۔ اس نے یہ بات سوچی نہیں تھی بلکہ اپنی زبان سے کہی تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ بول سکتی تھی۔ اس نے نوجوان سے پوچھا، کیا میں بول سکتی ہوں؟ کیا تم میری آواز سن رہے ہو؟ نوجوان ہنس پڑا۔ اس نے کہا، عجیب پاگل لڑکی ہو بھائی، بولنے کے باوجود مجھ سے پوچھ رہی ہو۔ فاریہ خوشی سے رونے لگی۔ پہلی بار اس کی زبان سے کچھ الفاظ ادا ہوئے تھے اور وہ خوشی سے پاگل ہوئی جا رہی تھی۔ اب اس کا گونگا پن ختم ہو گیا تھا۔ اب اس کی جان اس احساس جرم سے چھوٹ گئی تھی جو اسے امی اور ابو کی اداس اور مایوس شکلیں دیکھ دیکھ کر ہوتا تھا۔ اس کا دل چاہا کہ وہ زور زور سے چلائے، چیخ چیخ کر سب کو بتا دے کہ وہ بول سکتی ہے، لیکن آدھی رات کو وہ سب کی نیند برباد نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس لیے بڑی مشکل سے اس نے اپنے جذبات کو قابو کیا اور اس لڑکے سے پوچھا، تمہارا یہ احسان تو میں ساری زندگی نہیں بھلا سکتی، لیکن یہ تو بتاؤ کہ تم کون ہو اور تمہیں کیسے پتا چلا کہ مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے؟ نوجوان نے سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا، بتاتا ہوں، لیکن پہلے تم وعدہ کرو کہ چیخو چلاؤ گی نہیں اور بلا وجہ ڈرو گی بھی نہیں۔
فاریہ نے ڈرتے ہوئے کہا۔ نہیں چیخوں گی۔ نوجوان کو اس کی سہمی ہوئی شکل دیکھ کر ہنسی آئی، جس کو ضبط کرتے ہوئے اس نے کہا، میرا نام زبار ہے، میں انسان نہیں بلکہ ایک جن زادہ ہوں۔ جنات کی دنیا میں مجھے زبار طبیب کے نام سے جانا جاتا ہے۔ میں نے اپنی زندگی کا مقصد صرف خدا کی بنائی ہوئی مخلوق کو آرام پہنچانا بنایا ہوا ہے۔ تمہاری ماں 7 دن سے سورہ جن پڑھ رہی تھی۔ ایک دن یہاں سے گزرتے ہوئے میں نے اس کے درد و تکلیف کو اچھی طرح محسوس کیا، اسی لیے میں تمہارے لیے اپنی بنائی گئی یہ دوائی لے آیا، اور خدا کا شکر ہے کہ اس کے ذریعے اس نے تمہیں شفا بخش دی۔ لیکن یہاں آ کر مجھے علم ہوا کہ تمہاری اس بیماری یعنی گونگے پن کی وجہ دراصل تم پر اور تمہاری ماں پر ہونے والے کالی جادو کی وجہ سے ہوا ہے۔ اس لیے میں نے سوچا کہ تمہارے مسئلے حل کر کے ہی جاؤں گا۔ فاریہ نے پوچھا، کیسے اور کون سے مسائل حل کر کے جاؤ گے؟ زبار نے چند لمحات تک کچھ سوچا، پھر بولا، دراصل ابھی تک تمہارے اوپر جادو کا اثر ہے اور اس کی وجہ تمہاری دادی ہے۔ فاریہ نے کہا، تو کیا تم انہیں کوئی نقصان پہنچاؤ گے؟ زبار نے کہا، انہیں سبق سکھانا ضروری ہے تاکہ وہ آئندہ کے لیے تم بہنوں اور تمہاری ماں کو تنگ کرنے سے باز آ جائیں۔ تبھی دروازہ کھلا اور سیدہ نے اندر جھانکا۔ اسے آواز آئی تھی فاریہ کی، لیکن اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ فاریہ کو اتنی جلدی شفا مل جائے گی۔ فاریہ نے اسے اندر آتے دیکھا تو دوڑ کر اس سے لپٹ گئی۔ وہ خوشی سے آنسو بہاتے ہوئے کہہ رہی تھی، امی جان، میری آواز مجھے مل گئی، میں بول سکتی ہوں۔ سیدہ بھی اس بات پر بے حد خوش تھی۔ اسی دوران اس کی نظر خالی کرسی پر پڑی، جو ابھی تک یوں ہی جھول رہی تھی جیسے کوئی اس پر بیٹھا ہے۔ سیدہ کو پرانے تکلیف دہ دن یاد آ گئے۔ اسے ڈر لگنے لگا کہ کہیں اس کے ساتھ پھر سے ویسا تو نہیں ہونے جا رہا، لیکن جب فاریہ نے اسے ساری داستان کہہ سنائی تو اس کے چہرے پر اطمینان آ گیا۔ ان دونوں ماں بیٹی کو ایک دوسرے سے باتیں کرتے دیکھ کر زبار وہاں سے غائب ہو گیا تھا۔ اس کا رخ راشد کے آبائی گھر کی طرف تھا، جہاں پر اب بھی روزینہ بیگم اپنے چھوٹے بیٹے کے ساتھ رہتی تھیں۔ راشد کی وہاں سے چلے آنے کے بعد انہوں نے غصے میں آ کر راشد سے ہر تعلق ختم کر کے اس پر اپنے گھر کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند کر دیے۔ اس گھر میں صرف ساجد ہی تھا جو اپنے بڑے بھائی سے ملنے کے لیے کبھی کبھی آ جاتا تھا۔ زبار نے وہاں پہنچ کر گھر پر نظر دوڑائی۔ روزینہ بیگم ہمیشہ کی طرح تخت پر بیٹھی تسبیح لیے کوئی وظیفہ پڑھ رہی تھیں۔ زبار اس کا وظیفہ ختم ہونے کا انتظار کرنے لگا، اور جب وہ تسبیح ایک طرف رکھ کر اٹھ گئیں تو اس نے اپنا تماشا دکھانا شروع کر دیا۔ روزینہ جیسے ہی تخت سے نیچے اتری، سامنے پڑا ہوا گلدان ایک جھٹکے سے اچھل کر نیچے گرا۔ روزینہ بیگم خوف سے اچھل پڑی۔ چند لمحات تک تو سوچتی رہیں کہ گلدان کے نیچے گرنے کی کیا وجہ ہو سکتی ہے، پھر اسے ہوا کا شاخسانہ قرار دے کر آگے بڑھ گئیں اور کچن میں اپنے لیے چائے بنانے لگیں۔ ساجدہ کی بیوی سیدہ سے بالکل مختلف مزاج کی تھی۔ وہ اپنی ساس کو ایک مخصوص حد تک ہی رکھتی تھی۔ شروع میں روزینہ بیگم نے اس بات پر بہت واویلا مچایا تھا کہ چھوٹی بہو ان کی خدمت نہیں کرتی اور ان کا حکم نہیں مانتی، لیکن ساجد کو بھی ان کی فطرت کا اچھی طرح اندازہ تھا۔ کچھ وہ بھی بھائی بھابھی سے بھی بہت پیار کرتا تھا اور ان کے چلے جانے سے اپنی ماں سے بہت بدظن ہو چکا تھا۔ اس لیے ماں کے واویلا پر اس نے کوئی کان دھرنے کی بجائے انہیں تنبیہ کی کہ وہ اپنا رویہ درست رکھیں، ورنہ دوسری صورت میں وہ بھی اپنے بڑے بھیا کی طرح الگ گھر میں چلا جائے گا۔ اور اس دھمکی کے بعد وہ شاطر عورت اپنے خول میں سمٹ کر بیٹھے رہنے کے لیے مجبور ہو گئی۔ اس وقت بھی اس کا دل چائے پینے کو ہڑکا، لیکن اسے پتا تھا بہو بیگم اس کا حکم نہیں مانیں گی، اس لیے وہ خود ہی چائے بنانے کے لیے کچن میں آ گئی۔ اس نے چولہا جلا کر چائے کا پانی رکھا کہ اچانک ہی اسے کھٹاک سے دروازہ بند ہونے کی آواز سنائی دی۔ وہ خوف سے لرز گئی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو کچن کا دروازہ بند تھا۔ کسی انجانے خوف کے تحت اس نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، لیکن وہ یوں بند تھا جیسے اب کبھی بھی دوبارہ نہیں کھلے گا۔ وہ چائے پانی بھول کر وحشت زدہ انداز میں چیخنے چلانے لگی، ارے کوئی ہے؟ یہ دروازہ کس نے بند کیا ہے؟ کھولو اسے، کوئی ہے؟ ساجد بیٹا دروازہ کھول۔ وہ باری باری گھر کے سبھی افراد کو آواز دے رہی تھی۔ کچن میں اب دھواں پھیل رہا تھا۔ اچانک ہی چولہا خود بخود بند ہو گیا اور چائے والا دیگچی اچھل کر نیچے گرا۔ روزینہ بیگم کا چہرہ خوف سے سفید ہو گیا۔ اسے کچن سلیب پر کوئی بیٹھا ہوا نظر آیا۔ سفید دھوئیں جیسا وہ ہیولا زبار تھا۔ روزینہ نے لرزتی ہوئی آواز میں پوچھا، کون ہو تم؟ زبار نے کہا، میں تجھے پہلی اور آخری بار خبردار کرنے آیا ہوں بڑھیا۔ تو نے اپنی بڑی بہو پر جو تعویذ کروایا تھا اس کا اثر اس کی بیٹی اور تیری پوتی پر ہوا ہے۔ تو نے ایک اور تعویذ بھی لکھوایا تھا، کل یاد سے وہ تعویذ بہتے ہوئے پانی میں پھینک دینا
اور آئندہ کے لیے ایسی حرکتوں سے توبہ کر لے، ورنہ کسی دن یوں ہی مر جائے گی اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اس کے بعد وہ دھواں غائب ہو گیا اور دروازہ بھی کھل گیا۔ اگلے دن روزینہ بیگم نے وہ تعویذ سمندر میں پھینک دیا اور آئندہ کے لیے ایسا کام کرنے سے توبہ کی تھی۔ زبار نے جب یہ خوشخبری فاریہ اور سعیدہ کو سنائی تو ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ زبار اس کے بعد اپنی دنیا میں واپس لوٹ گیا۔ اس کی آمد کا مقصد پورا ہو چکا تھا۔ کچھ عرصے کے بعد فاریہ کی ایک خوبصورت اور اچھے گھرانے سے تعلق رکھنے والے نوجوان کے ساتھ شادی ہو گئی، اور اس کی دونوں بہنوں کے برعکس یہ واحد شادی تھی جس میں اس کے چچا اور چچی کے ساتھ ساتھ اس کے دادا اور دادی بھی شریک تھے۔